की वतन वापसी की खबरें एक बार फिर गर्दिश में हैं। तस्दीक की गई है कि मियां साहब सितंबर के वक्त में पाकिस्तान पहुंच जाएंगे, लेकिन नवाज शरीफ की जानिब से कोई बाज़ाब्ता ऐलान या कोई तारीख नहीं दी गई। रियासत पाकिस्तान के 3 बार मुंतखब वजीर आजम ताहयात नाअहल अदालतों को मतलूब मुलजिम अल-अजीजिया और एवनफील्ड रेफरेंस में 2 बार इश्तिहारी गुज़िश्ता 4 साल से मेडिकल लीव पर हैं। रेड कार्पेट से होते हुए गारंटीज का तस्करा किया गया। गारंटीज के बाद अब मुस्लिम लीग नून जीरो रिस्क का तकाजा कर रही है। मुलाहिजा फरमाइए। नवाज शरीफ से वो तमाम किरदार माफी मांग के नवाज शरीफ के लिए रेड कारपेट बिछाएं, उससे माफी मांगें और उसको लेके आए पाकिस्तान। अगर मौजूदा हाजिर सर्विस अदारों में बैठे लोग ना सुनोगे तो देर कर दोगे, जुल्म करोगे और उन किरदारों के सब में खड़ा होगे जिन्होंने नवाज शरीफ को इस पाकिस्तान की तरक्की को रोकने के लिए 2017 का फेल किया। नवाज शरीफ को इजाजत दें, नवाज शरीफ वापस आएगा। मैं कसम उठा के कहता हूं कि नवाज शरीफ वापस आएगा। आज लोग बार बार पूछते हैं कि मियां साहब क्यों नहीं आए। हम इस किस्म का रिस्क जो है ना, जब तक वो जीरो पे ना आ जाए तब तक ये रिस्क मिले। मियां साहब और PMLN ये समझेगी कि मियां साहब को वापस आना चाहिए, वो बिल्कुल आएंगे। नवाज शरीफ का रास्ता अब अल्हम्दुलिल्लाह साफ है, सिर्फ अब एक एप्लीकेशन देनी है कोर्ट में। आप मुझे ये गारंटी दें कि नवाज शरीफ वापस आएंगे, उनको इंसाफ मिलेगा और उनकी जिंदगी को खतरा नहीं होगा। इन कातिलों के हाथ में उनकी जिंदगी नहीं होगी। मैं उनको शाम की फ्लाइट से बुलाऊंगी। आपका और मेरा महबूब नाइब बहुत जल्दी इंशाअल्लाह आपके दरमियान मौजूद होगा। जावेद नसीब साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। सर, अपने भाई की हुकूमत आई और चली गई, लेकिन मियां साहब वापस नहीं आए और इसके दौरान कोई 155 दफा आप सबने तारीखें दे दी हमें, लेकिन मियां साहब वापस नहीं आए और अब फिर एक नई तारीख दी जा रही है। देखें मेहर, जहां तक आपका ये कहना है कि भाई की हुकूमत आई और खत्म हो गई, भाई की हुकूमत हो या किसी गैर की हो, आइन कानून के मुताबिक हो तो हमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। और अगर कोई ये समझता है कि भाई की हुकूमत में कोई रिलीफ मिलना था या रिलीफ की हम तवक्को रखते थे आइन कानून से हटके, तो फिर हम जब सजा सुनाई गई थी तो नवाज शरीफ अपनी बेटी को लेके जेल जाने के लिए क्यों आते? ये बातें मुनासिब नहीं होती कि अगर इस तरह का कोई बात करता है। जहां तक तल्लक है कि नवाज शरीफ वापस आ रहे हैं, और मैं ये समझता हूं कि वो बहुत पहले आ जाते अगर बार बार हम ये बात न कहते कि अदल का जो निज़ाम है उसके पलड़े बराबर होने चाहिए। आप ये देखें कि जिस रियासत को रियासती अदारों पर हमला करने वाले मुलजिमों को ना कटहरे में लाया जा सके, रियासत को इंसाफ न मिले, तो फिर नवाज शरीफ को कौन सा मुलजिम कटहरे में नहीं आया? तो नहीं मिला। अभी तक आपको कौन सा मुलजिम कटहरे में नहीं रख रहा? सारी क्यादत अंदर है, अपने केसेस का सामना कर रही है। अब कौन सा ऐसा नहीं, बात सीधी सी है कि अगर आप ये 9-10 मई के बाद के मुकदमात को सिर्फ आप जमानत तक रखें तो ये इंसाफ नहीं है। इंसाफ ये है कि फार्म फंडिंग केस, आप तोशा खाने का फैसला जिस तरह सुना और सुनाया गया, ये भी आपके सामने है। और क्या आप अभी भी मुतमईन नहीं है तोशा खाना के फैसले से, और जितनी तेजी से किया गया, हक दिफा ना दिया गया, आप अभी भी मुतमईन नहीं है? नहीं, मैं और उसकी मैक्सिमम सजा दी गई। हक के दिफा भी और अपील का हक भी आज भी इमरान खान के पास मौजूद है, जबकि नवाज शरीफ को ये बात आपकी सही है, सहूलत नहीं थी अभी कानून आपकी बात के सही मुताबिक। नवाज शरीफ को ये बात सही सर, स्टेप बाय स्टेप चलेंगे। मैं 2-3 आपने कहा कि भाई की हुकूमत में रिलीफ तो हम देख ही नहीं रहे थे, तो क्या डील देख रहे हैं? क्योंकि ख्वाजा आसिफ जब कहते हैं कि जब जीरो रिस्क होगा तो वो आएंगे, जीरो रिस्क गिरफ्तारी का होगा तो वो आएंगे। सर, उनको आके सामना तो करना पड़ेगा। 3 साल 9 महीने गुजर चुके हैं कि वो लंदन में मौजूद है, कन्विक्शंस उनकी अपनी जगह स्टैंडिंग है, जेल का तो सामना है, सबसे लीनियंट व्यू भी दे दिया जाए तो अंडर हाउस अरेस्ट जाना पड़ेगा। सो रिलीफ नहीं तो डील। महर प्लीज मैं आपसे, आप मेरी छोटी बहन है, मैं आपसे ये तवक्को रखता हूं कि कम से कम मुझे बात मुकम्मल करने दें। मैं ये आपकी खिदमत में अर्ज कर रहा हूं कि देखें, आप बात कर रही हैं कि क्या उनको रिलीफ मिले या उनको सामना तो करना पड़ेगा केसेस का। मैं कोट कर चुका हूं कि जब सजा होती है लोग यहां से भागते हैं, मुकदमा दर्ज हो जाए लोग पाकिस्तान से भागते हैं। वो सजा सुनने के बाद पाकिस्तान आया तो फिर हमें
کون سا کو تکلیف ہے جیل کاٹتے ہوئے یا مقدمات کا سامنا کرتے ہوئے. مگر سزا ملی, جیل آئے اور پھر بھاگ گئے. خواجہ آصف نے کہا اسٹیبلشمنٹ کے تھرو ان کے لیے راستہ ہموار کیا گیا تھا نا جانے کا. تو اچھا میری بات سن لیں. کس اسٹیبلشمنٹ سے؟ جو خود این آر او چاہتی تھی, اس اسٹیبلشمنٹ سے جو ایکسٹینشن چاہتی تھی, اس اسٹیبلشمنٹ سے جو کھلا رہی تھی, جو پاکستان کے اندر بگاڑ ڈال رہی تھی. آج کی اسٹیبلشمنٹ کا ذکر کریں. آج کی اسٹیبلشمنٹ اگر کہتی ہے کہ ہم اے پولیٹیکل ہیں تو وہ خود احتسابی بھی کرتی ہے. مگر پہلے تو کلیئر کر لینا سوا سال پہلے آج کی اسٹیبلشمنٹ کی بات نہیں کرنی. آپ لوگ تو پرانی اسٹیبلشمنٹ کو بھی معاف کر چکے ہیں, تو لیٹ الون کہ آپ آج کی اسٹیبلشمنٹ کے اوپر سوال اٹھا سکیں. ادھر نہ جائیں جدھر پر جلتے ہیں. سمپل. پہلے آپ نے کہا ڈسکوالیفیکیشن ان کی اور سزا ان کی اسٹیبلشمنٹ کے کرنے کی وجہ سے ہوئی. پھر دیکھیں یہ بات جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ پر جلتے ہیں, پر تو بھائی 75 سالوں سے پاکستانی قوم کے جلتے آ رہے ہیں. ہم نے نعرہ دیا تھا, تحریک کا نام دیا تھا, ووٹ کو عزت دو. کیا وہ تحریک ہم نے چلائی نہیں؟ اور پھر آئین سے ہٹ کے کسی ادارے میں بیٹھے شخص نے بات کی ہے تو اس کا نام نہیں لیا. سر ان 16 ماہ میں آپ لوگوں نے ووٹ کو عزت دے دی ہے. مجھے دل پہ ہاتھ رکھ کے بتائیے, ان 16 ماہ میں ووٹ کو عزت دے دی ہے آپ لوگوں نے؟ بالکل. میں ایک سیکنڈ, میں مہر دل پہ ہاتھ رکھ کے یہ کہہ رہا ہوں کہ ہماری کوئی اپنے اداروں کے خلاف مسلح جدوجہد نہیں تھی. اپنے اداروں سے یہ ڈیمانڈ تھی کہ آپ آئین قانون کے مطابق چلیں. اداروں میں بیٹھے لوگوں کو یہ بار بار باور کرواتے تھے کہ آئین قانون پر عمل کیے بغیر پاکستان کو نہیں چلایا جا سکتا. اور جب انہوں نے کہا کہ ہم اے پولیٹیکل ہو گئے ہیں, جب انہوں نے اعتراف کیا کہ ہم سے غلطیاں ہوئی ہیں, تو پھر مجھے یہ بتائیں کہ کیا ہم ان اداروں کی بات کو نہ مانتے؟ کیا مخالف ریاست کے کوئی ادارے تھے؟ سوال سن لیجئے, ادھر ہی رک جائیں. اگر اسٹیبلشمنٹ اے پولیٹیکل ہو گئی, حکومت آپ ان کے بھائی کی تھی, 16 ماہ آپ لوگ ادھر تھے, تو پھر مسئلہ کیا تھا؟ کیا چیف جسٹس کے جانے کیا ہی انتظار ہے؟ نہ مسئلہ ہے نا مہر. مسئلہ یہ ہے کہ 1.25 سال پہلے ہم نے سنا کہ ایک ادارہ اے پولیٹیکل ہو گیا ہے. اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ نے اناؤنس کیا, مگر سہولت کاری 8 ماہ تک تبدیلی آنے کے باوجود, عمران خان کی حکومت ہٹنے کے باوجود سہولت کاری اس ادارے کے اندر سے اس کو میسر رہی. 9-10 مئی کے واقعے کے بعد جب انہوں نے خود احتسابی کی تو ہماری بات سچ ثابت ہوئی جب انہوں نے حاضر سروس لوگوں کو سزا دی. تو آپ کہہ رہے ہیں کہ 9 مئی کے واقعات کے بعد 9 مئی کے واقعات کے بعد ادارہ اصل میں پولیٹیکل ہوا ہے؟ یس, بالکل میں صحیح کہہ رہا ہوں. بالکل آپ نے بات ٹھیک کہی ہے. میں کہتا ہوں آج دوسرے ادارے میں بیٹھ کے کچھ لوگ اس کو سہولت کاری اسی طرح دے رہے ہیں, اور نواز شریف مخالفت میں, نواز شریف کے راستے میں رکاوٹیں اور نواز شریف کے راستے میں برودری سرنگیں ایسی بچھا رہے ہیں جس سے پاکستان کو نقصان ہوگا. ہمیں تو جو ہونا تھا ہو چکا. اب مجھے یہ بات سمجھا دیجیے, جب زیرو رسک کی بات آپ کی لیڈرشپ کرتی ہے تو زیرو رسک کیا ہے سر؟ کہ آ کے جیل کا سامنا نہ کرنا پڑے, کنوکشنز تو اپنی جگہ موجود ہیں. زیرو رسک سے آپ کی کیا تشریح ہے؟ ہاں, ہم یہ کہتے ہیں کہ 2017 کے تمام کردار انہوں نے اعتراف جرم بھی کر لیا, اور ہمیں آپ کیوں سزا یافتہ رکھنا چاہتے ہیں, کس کی آج خواہش ہے؟ ہاں, یہ تو سمجھ آتی ہے کہ نواز شریف نے پاکستان کے دفاع کو ناقابل تسخیر بنایا تو اس کو سزا دی گئی عالمی قوتوں کی خواہش پر, اور پاکستان کے اندر سے سہولت کاری میسر آئی. اس نے سی پیک پاکستان کو دیا تو سہولت کاری پاکستان کے اندر سے دی گئی. وہ الگ بات ہے کہ نواز شریف کا چہرہ بھی ان کو پسند نہیں تھا یا دشمنی تھی. آج مجھے کوئی یہ بتائے کہ آج کیا دشمنی ہے, جب تمام ادارے مان رہے ہیں, اداروں میں بیٹھے لوگ مان رہے ہیں کہ نواز شریف کے ساتھ ناانصافی ہوئی اور اس کی وجہ سے پاکستان آج اس مشکل میں آیا ہے. نواز شریف کا چہرہ پسند ہے؟ ہاں, آج اداروں میں بیٹھے لوگ جو ہیں وہ اعتراف کر رہے ہیں کہ نواز شریف کو قوم دوبارہ اگر منتخب کرتی ہے تو ہماری طرف سے رکاوٹ نہیں ہونی چاہیے جو ماضی میں رہی ہے. آج میں یہ کہتا ہوں کہ ایک ادارے کی جانب سے اس میں چند لوگ آج بھی رکاوٹ کھڑی کرنے کی پوری کوشش کر رہے ہیں, جو کہ نہیں کرنی چاہیے. جس ادارے نے خود احتسابی نہیں کی آج تک,